سلام به مردم عزیز هندوستان، به هند پهناور، گاندی بزرگ، گاندی فقید، به نهرو، به همه عزیزان. अभ्यास में मशगूल अफगानिस्तान के युवा खिलाड़ी अपने कल को संवारने की तैयारी कर रहे हैं, बुन रहे हैं एक ऐसे कल का सपना जिसमें अपने पैरों पर खड़ा होने का दम पैदा हो। जरूरतें वही बुनियादी हैं, हमारी और आपके जैसी, शिक्षा हो, रोजगार हो और सुरक्षा भी। خوب هستند یا زیر سن 16 سال، زیر سن 16 سال تمرین میکنن. بخش جوانان بسیار خوب هستند. 2-3 نفر از به تیم منتخب کابل است. ما از این تمرین از راضی هستیم. خوب هستند. بله. अफगानिस्तान की जनता जमहूरियत की सड़क पर यूं तो बरसों से चल रही है, लेकिन वो मंजिल उसे हासिल नहीं हुई जिसकी दरकार थी। लेकिन भरोसा अब भी है कि वो इमारत बना पाएंगे जिसको सहारा लोकतंत्र के मजबूत खंबे दे रहे हों। Right now, when attention for the young generation is so bad in Afghanistan, because Afghanistan currently is ancient country, and also foreign or strange people come in here and perform interference in our constitution or another thing. And also the young generation don't have a good facilities for them. Right now, we want to from foreign country or strange country, they make the Afghanistan security because the neighbor has more role with neighboring countries. अफगानिस्तान के इतिहास में पहली बार शांतिपूर्ण तरीके से सत्ता का हस्तांतरण होने जा रहा है, लेकिन इसी के साथ गंभीर चुनौती है अपने पैरों पर खड़ा होने की। आर्थिक स्थिरता और सुरक्षा दोनों की जिम्मेदारी खुद लेनी होगी। Although being, the American troops or international communities are too much effective on our life, but on the same time we should not forget that now we have our own forces, our own security departments, our own, we are standing by our own feet. But it is not a good time that they are leaving us with this situation. Of course, we will be run and manage and lead our country by our own, by Afghan people. डर तो है, बट लोग ये चाहते हैं कि अगर अफ़गानिस्तान का जो आर्मी है वो थोड़ा उसके ऊपर काम हो जाए और उसके लिए थोड़ा उसको उन लोगों को मान ले तो होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लोग ये चाहते हैं कि फॉरेनर्स यहाँ से अगर निकलते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। हम लोगों की इबादत अल्लाह कर रहे हैं, ये लोग तो नहीं करते। नया राष्ट्रपति जो भी बने ताज कांटों का ही पहनेगा। सबसे पहले सुरक्षा। 2001 में तालिबान की सत्ता को उखाड़ फेंकने के बाद से ही अमेरिका सहित दूसरे कई देशों की सेनाएं अफगानिस्तान में सुरक्षा के काम को अंजाम दे रही हैं। हालांकि इन फौजों की मौजूदगी से सुरक्षा के सवाल पर कितनी पेचीदगियां बढ़ी हैं, ये भी बहस का मुद्दा है। इन सेनाओं पर अफगानी जनता पर जुल्म ढाने के मामलों से भी आंख नहीं मूंदी जा सकती, लेकिन फिर भी तालिबान को हाशिए पर रखने में ये जरूर कामयाब रही। एक ऐसा देश जिसका 70% खर्च विदेशी सहायता पर चलता हो, रातों रात सरकार बदल जाने से अपने पैरों पर खड़ा हो जाएगा, मुश्किल ही लगता है। Corruptions are always effective to any sector, but again we are hoping and trying to have a fair and clean election, and people want and fair and clean election, but the most problem which we are facing in the upcoming election is insecurity of the situation.
We hope to have a better life after election. روزگار دیگه از اول تا آخر اینمی روزگار ماست کمی اگه آقای کرزای هم باشه امو روزگار ما بود دمی سبزی فروشی میکردیم کار آزاد میکردیم اگه نباشه ممی غریبی است کمی کسب کار ماست دا افغانستان کې دا کوڅو کارونه کوو دا پیپونه میپونه اچو د اوبو او بس دا کار روان دی پوه شي د منتاز شرکت کې کار کوو او د منتاز شرکت کې کار کوو او دا کوڅو اوبو مو پیپونو کار کوو با خوشحالی و حقیقتاً सरकार किसी की भी बने, लेकिन इतना तो तय है कि बायलैटरल सिक्योरिटी अग्रीमेंट के जरिए विदेशी सेनाओं का एक हिस्सा अफगानिस्तान में बना रहेगा। इसी बीच अफगान सुरक्षा कर्मियों की ट्रेनिंग का काम भी लगातार चल रहा है, जिसमें भारत सहित कई देश भूमिका निभा रहे हैं। गुजरे वर्षों में भारत ने अफगानिस्तान में सुरक्षा ढांचा तैयार करने और विकास कार्यों में भारी निवेश किया है, तकरीबन $2 अरब। विकास के कार्यों में स्कूल बनाना, अस्पताल बनाना और पुल बनाने जैसे काम शामिल हैं। अफगानी घरों और दफ्तरों को बिजली से रोशन करने का काम भारत लगातार कई सालों से कर रहा है। از هند خو هند بسیار کشور بسیار عزیزی است، کشور دموکراسی، مادر دموکراسی جهان است. امروز هند مردمش مشکلی ندارن بین خود، همیشه کشور آرامی بوده، اگرچه همه مردم کار میکنن، زحمت میکشن، زندگی خوبی دارن. ای کاش ما همین زندگی مردم هندوستان هم میداشتیم، در کشور ما امنیت میبود، آرامی میبود. एक नजर में तिलिस्म सा बिखेर देने वाले बेतहाशा कुदरती सौंदर्य से नहाए इन अफगानी पहाड़ और नदियों के इतिहास में न जाने कितनी खूनी कहानियां दर्ज हैं। दुनिया की सबसे बहादुर नस्लों में से एक इन पठानों के बारे में कहा जाता है कि इन्हें मिटाया जा सकता है, झुकाया नहीं जा सकता। लेकिन इसे विडंबना ही कहेंगे कि शायद ही कभी ये अफगानी सरजमी आजाद रही हो। सोवियत संघ से लेकर अमेरिका तक सबने अपनी ताकत आजमाई। सियासती नहीं, सामाजिक और वैचारिक सतह पर भी चरम स्तर पर पहुंचा ये देश, घोर वाम से लेकर कट्टरपंथी इस्लाम तक। ये सच है कि अफगानिस्तान ने गृह युद्ध से लेकर विदेशी ताकतों का कब्जा और आतंकवाद बहुत कुछ झेला है, बहुत कुछ सहा है। लेकिन ये भी उतना ही सच है कि अफगानिस्तान निराशा के अंधेरे से बाहर निकल रहा है। नए सपने, नई उम्मीदें, आकांक्षाएं, एक बनता उभरता आधुनिक होता अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के बारे में जब भी बात होती है, यहाँ की महिलाओं का जिक्र अपने आप होता है, चाहे वो तालिबान के जुल्म और सितम की वजह से हो या इन महिलाओं के बुलंद हौसलों की कहानियां। نظر به تعیین ریاست جمهوری، نظر به تعیین رئیس جمهور که کدام رئیس جمهور به کدام گونه پیش میره، یه دیگه تا امو چیشون معلوم نیست که چقدر درباره حقوق زن اینا کار میکنن، آیا میکنن یا نمیکنن. مثلا یعنی نهادهایی که به خاطر دفاع از حقوق زنان یا به خاطر آگاهی دهی برای زنان خیلی کار کردیم و به من مشکل نیست، اینجا خیلی راحت هستم و از طرف خانواده‌ام هیچ مشکل ندارم، یعنی مشکل خاص نیست و من مشکل ندارم با خودم مع جماعت کار کردن در بیرون.
Do you think in last 10 years of the rule of Hamid Karzai and the presence of the foreign forces has made any kind of difference? Are women better off now than what they were a decade ago? زن دیروز افغانستان که در زمان طالب و قبل از طالب در دوره جنگ‌های داخلی بود، زنی بود که همیشه در داخل زندان به نام خانه و چادری مستور شده بود و بعد از آمدن تحول جدیدی که با سقوط طالبان جامید و جامعه جهانی همکاری کرد و آقای کرزی در رأس قدرت آمد، یکی از دستاوردهای بزرگ هم آزادی زناست، حضور زناست در پروسه‌های سیاسی، حضور زناست در پارلمان، در دفاتر و استعداد زنها تبارز پیدا کرد. زنها تونستن حضور خود نشان بدن، زنها دوش مردها کار شروع کردن. तो इस बुरके के ज़रिए मैंने देखने की कोशिश की कि क्या कुछ नज़र आता है। यकीन जानिए कि आधी दुनिया जो है वो छिपी और आधी जो है वो खुली नज़र आती है। बहुत कुछ पिछले 10 सालों में अफ़गानिस्तान में बदला है, लेकिन ये बुरका आपको सड़कों पे अभी भी नज़र आएगा। من مشکل ندارم با حجاب کردن، یعنی حتی وقتی ما بیرون میریم با این مشکل ندارم، حتی در داخل هیچ کسی بر من نمیگه، اما خودم به می عقیده رسیدم که این حالا به یک نحوی که ما مسلمان هستیم، این و یک نحوی با توجه به این جامعاتی که ما درش زندگی میکنیم فعلا ضرور هست و این به خیلی میتونه ما را حفاظت بکنه. حالا یک سپر شده بر ما، اما این مشکل نداریم و خیلی راحت احساس میکنم. कुछ धर्म, कुछ रवायत तो कुछ कसर तालिबान जैसे लोगों ने पूरी की। एक दौर में अफगानी महिलाएं आधुनिकता की जीती जागती तस्वीर हुआ करती थीं। फिर एक ऐसा दौर गुजरा जिसमें लगा कि इन्हें सीधे पाषाण युग में भेज दिया गया हो। अब धीरे धीरे हालात कुछ बेहतर हो रहे हैं। बताइए, यहाँ तो ज़्यादातर औरतें तो हिजाब पहनती हैं, तो फिर ये वाले कपड़े आपके बहुत अच्छे हैं, लेकिन ये खरीदे जाते हैं क्या? ایره به محفلا میپوشن دیگه، محفلایی که مردانه میباشه مکمل مخصوص خانم‌ها میباشن. این محفل بود یک مراسم پوشیده میشه، بازیره و این سیستم نمیپوشن، زیرش بلوز جور میکنن، آستین جور میکنن، خودشون باز یک چیزی که جور میکنن باز رو میپوشن. این سیستم خارجی نمیپوشن به این سیستم. تا اگر همشیرای ما میخره یا مردم میخره من تا ایره تسمه‌ای نمیپوشه ببرش، آستین جور میکنن، از این تکش باز میپوشن. ये कह रहे हैं कि जहाँ से औरतों की महफिल होती है वहाँ पहने। जैसे स्पेशली लेडीज़ का पार्टी ज़्यादा औरतें होती हैं, उनका पार्टी होता है शादियों में, उसमें जेंट्स नहीं होता है, उसी में ये लोग पहनते हैं। और उसी में ये नहीं कि जो ये थोड़ा ओपन है ना, उसे अंदर से अलग से ब्लूज़ हम कहते हैं वो भी पहनाते हैं, जिसके लिए हसीन बना के वो सिलाई करके तब उसके ऊपर ये पहनता है। عاشقت هستم میدانی نمیدانی رجانی ایا رجانی مکن مهربانی ایا رجانی مکن مهربانی خانه خرابت شد و مین جب। इन म्यूजिक वीडियोस में दिखाया जा रहा अफगानिस्तान आपको काबुल की सड़कों पर तो नहीं मिलेगा, عاشقت هستم میدانی लेकिन इस तरह के गाने और फिल्में अफगानी घरों में देखे और पसंद किए जा रहे हैं। हालात बेहतर जरूर हुए हैं, लेकिन इतने भी नहीं कि इस पहनावे के साथ ये गायक अफगानिस्तान में रह सकें। लेकिन फिर भी अफगानिस्तान से बाहर रहकर भी ये अपने देश में आजादी की खुशबू बनकर महक रहे हैं। علی از واده های توبه توبه از این خب خب نگاه توبه توبه
लेकिन अफगानिस्तान में हो रही इस खामोश क्रांति का जिक्र किए बगैर कहानी अधूरी ही रहेगी। सन 2002 में सिर्फ एक सरकारी टेलीविजन था। आज यहाँ 72 टीवी चैनल्स हैं और 183 रेडियो चैनल्स लगातार लोगों को सूचित करने और सूचना के जरिए उनके सशक्तिकरण का काम कर रहे हैं। पिछले 10 साल में जितने टीवी चैनल्स यहाँ आए हैं, क्या वजह रही कि इन 10 सालों में ही टीवी चैनल्स आए हैं और क्या लोग देखना पसंद करते हैं? تشکر. در طول 10-12 سال گذشته افغانستان از یک مرحله بسیار خطرناک که تاریک اندیش طالبان نجات پیدا کرد. مرحله که در اونجا گشتن گناه بود، در اونجا مکتب خواندن بر خانم‌ها گناه بود، در اونجا حضور در تلویزیون و داشتن تلویزیون و رادیو و صدای شنیدن موسیقی گناه بود. وقتی که طالبان سقوط میکنن، وقتی که پس مردم افغانستان آزاد میشه از دست طالب و تروریسم یک بار آزاد میشه، در اونجا طبعا فرهنگ دموکراسی زنده میشه، در اونجا رسانه ها جایگاه خود پیدا میکنن، مردم علاقمند میشه که بدانن، با خبر باشن، از حق خود با خبر میشن. در اینجاست که رسانه ها ارزندام میکنن. तो फिलहाल दिल्ली के राज्यसभा टेलीविजन के स्टूडियो से अब हम पहुंच चुके हैं अफगानिस्तान के मज़ार शरीफ शहर के आरजू टेलीविजन के स्टूडियो में। यहां हम पहुंचकर ही जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे काम करने के तरीके से इनका काम करने का तरीका कितना अलग है। तो फिलहाल हम अफगानिस्तान के मज़ार शरीफ शहर में हैं और यहाँ आरजू टीवी के स्टूडियो पहुँच चुके हैं। यहाँ शिकारी का शिकार करने का हमारा इरादा है। हमारे साथ इस वक्त न्यूज़ एंकर यहाँ के मौजूद है अहमद रामिन साहब, जो कि उर्दू बहुत अच्छे तरीके से नहीं समझते हैं, लेकिन बोलते नहीं हैं लेकिन समझते ज़रूर हैं। मैं उनसे उर्दू में सवाल पूछूंगी यानी हिंदी में सवाल पूछूंगी और वो जवाब दे सकते हैं फ़ारसी में। ये बताइए अहमद रामिन साहब कि आप 5 सालों से यहाँ पर काम कर रहे हैं। पहले यहाँ पर मीडिया नहीं था, अब यहाँ जैसे जैसे न्यूज़ चैनल्स आगे बढ़ रहे हैं, लोग देखते हैं, किस तरह का असर आप देखते हैं? ख़ासकर अब जब इलेक्शंस होने वाले हैं तो क्या जो आप ख़बरें देते हैं उसका असर लोगों पर होता है? قبل از اینکه روی رشد یا برنامه‌های خبررسانی یا تلویزیون‌ها در افغانستان صحبت کنیم، قبل از این در 12 سال پیش افغانستان در چنین مرحله قرار نداشت و خوشبختانه بعد از حکومت انتقالی و روی کار آمدن حکومت جدید در افغانستان، رسانه ها در افغانستان رشد قابل ملاحظه داشته. تا حالی که دیده میشه رسانه های متعدد در ولایات مختلف افغانستان، در مرکز و قسمی که شما در مزار شریف هستین میبینین رسانه های مختلف در قسمت بازتاب موضوعات مختلف اجتماعی، سیاسی، فرهنگی فعالیت میکنن و همونطوری که این شب و روزها مسائل خیلی ها داغ در افغانستان اتفاق میفته که ما در آستانه انتخابات قرار داریم و تمام رسانه ها موضوعات انتخاباتی را که در واقع مردم افغانستان زعیم آینده خود انتخاب میکنن اونا در तो क्या आप ये समझते हैं कि मीडिया यहाँ फ्री एंड फेयर है, आज़ाद है यहाँ पर मीडिया? بسیار سوال خوب مطرح کردن. در حال حاضر یکی از دستاوردهای مهم افغانستان همان رشد رسانه ها می باشه و طوری که دیده میشه نظر به رسانه های سایر کشورها، پالیسی که در افغانستان رسانه ها داره و رسانه ها از آزادی کامل در حال حاضر برخوردار هستند و میتونن مطابق همون معیارهای ژورنالیستیکی برنامه‌های خود طرح و تدوین بکنن و در خدمت یا اذهان مردم برسانن. कि यहाँ के जो मीडिया के लोग हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, एंकर्स हैं, वो शायद किसी सिपाही, किसी सैनिक से कम नहीं है। जिस तरह का काम यहाँ पर उनको मिला है, उम्मीद हम भी कर सकते हैं कि ये लिमिटेड जो आज़ादी है उससे पूरी आज़ादी की तरफ मीडिया यहाँ पहुँचेगा और लोगों को सूचना के जरिए एम्पावर करने का, सशक्तिकरण करने का काम करता रहेगा। دیدگان و دسترسی نکنید. بالاترین درس از ولایت‌های به شمار می‌رود که از چند سال بدین سو فعالیت‌های مخالفان مسلح دولت. तो फिलहाल मज़ार शरीफ में यहाँ आरजू टेलीविज़न के स्टूडियो में हमारे साथ एक खूबसूरत सी एंकर बैठी हैं, दिया आर्यन इनका नाम है। 24 साल की दिया हैं, जो कुछ दिन पहले इन्होंने एक शो करना शुरू किया है, मॉर्निंग शो यहाँ पर ये करती हैं, जैसे ये सोशल प्रोग्राम कह रही हैं। उनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं, हालांकि वो इंग्लिश और उर्दू नहीं समझती हैं और मैं फ़ारसी ज़्यादा नहीं समझती हूँ, लेकिन फिर भी कोशिश ज़रूर करते हैं उनसे सवाल पूछने की। तो ये बताइए, आपका मॉर्निंग शो जब आप करती हैं उसमें क्या क्या चीज़ें करती हैं और क्या लोग वाकई बहुत दिलचस्पी लेके आपका प्रोग्राम देखते हैं؟ مردم دلچسپی زیادی داره در برنامه ما یک برنامه اجتماعی است. تمامی بیننده های زیادی داره، نه تنها در افغانستان بلکه تلویزیون جهانی است. در تمام جهان تلویزیون ما
بفرستید. اما برنامه سلام یکی از بهترین برنامه‌های تلویزیون آرزوست. दिया ये बताइए कि हम जानते हैं कि तालिबान के दौर में काफ़ी यहाँ जो औरतें हैं, जो वुमेन हैं, उनके हुकूक को, उनके जो अधिकार थे उनको काफ़ी दबाया गया था. क्या पिछले कुछ दिनों में आप आज़ाद महसूस करती हैं कि आप टीवी पर आ सकती हैं, ख़बरें पढ़ सकती हैं, लोगों को इन्फॉर्मेशन दे सकती हैं? पहले औरतें घर से बाहर भी नहीं आती थीं. آها خیلی خوب است نسبت به دوران طالبان. اصلا همین خوب است که دوران طالبان یادآوری نکنیم. خیلی اینجا این زمان ایجاد دولت خیلی خوب است. ما امیدوار هستیم که انتخابات را که در پیش رو داریم مثل دولت حال یک آدم بسیار خوب دوباره انتخاب شود و در جایش بشینه. दिया बहुत बहुत शुक्रिया. तो साफ तौर पर देखा जाए तो लोकतंत्र धीरे धीरे जो है वो पहुंच रहा है अफ़गानी घरों में, अफ़गानी दिलों में, और मीडिया के ज़रिए और बहुत से स्रोतों के ज़रिए जो लोकतंत्र है वो पहुंच रहा है, लोगों को आज़ाद कर रहा है, उनकी ज़िंदगियों को बेहतर बना रहा है. और अब मिलिए इनसे. हामिद हसन अफगानिस्तान की नेशनल क्रिकेट टीम के तेज गेंदबाज. इनकी लोकप्रियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि फेसबुक और ट्विटर पर इनके चाहने वालों की तादाद लाखों में है. You know, everybody they have dreams. We thought that whenever I'm playing for Afghanistan, every game is for me very important for my life and my career. Because I'm always thinking that if I'm playing good here, maybe people can see me, they will pick me from different leagues like IPL, BPL, Big Bash, or like English county cricket. Sports is the only game to bring the people together. So we are like ambassadors for our country. We're sending our messages to other countries because we want peace. And I also requested to all those to focus on their studies if they are doing their studies, or if they are athletes or cricketer, footballers, they're doing karates or something else. So focus on them because we are the young generation. We can change the nation and we can change the mind of people. ऐसा लगता है कि दशकों की जंग और हिंसा से भरे माहौल ने इस देश के युवाओं को और ज्यादा जुझारू बना दिया है. Considering the popularity of the game now, it's not in few numbers. We have around 500,000 registered players in different part of the country. We need support from international level, and sometimes we don't need a financial support. We need a technical support. Like if India or Pakistan or any other neighbor country, Sri Lanka or Bangladesh, if they will come forward and play with us, that is the only thing that we are lacking. And I think through your TV, that will be a great if we can convey the message not only to your parliament but also to the people who are decision making at the cricket board, to at least convince the cricket authorities to come and to support us technically, not financially at least. इनकी कोशिश और मेहनत में कोई कमी नहीं है, लेकिन अगर इन बाजुओं को भारत जैसे दोस्त की ताकत मिल जाए तो अरमानों को जैसे पर मिल जाएंगे. They're already trained at that level, because if our team is going to World Cup, it means out of 100 something countries only 14 are participating. It means they have the talent and the skills is already there, and we have already worked on them. So if they will take it at this level, I mean IPL, or they will give us a chance to play with their national teams, any of these countries, that will be a brilliant chance. एक टूटे और बिखरे हुए देश के लिए खेल ही शायद एक ऐसी चीज है जो दोबारा लोगों को साथ लाने का काम कर सकती है, बिखरे हुए सपने को समेट सकती है और टूटी हुई जिंदगी को जोड़ सकती है. अफगानिस्तान, अफगानी लोग और अफगानी खिलाड़ी
इस काम को बखूबी करते नजर आ रहे हैं। उम्मीद की जा सकती है कि तिनका तिनका जोड़कर अफगानिस्तान ये आशियाना फिर से बनाएगा। इसी उम्मीद के साथ काबुल से आरफा खानम शेरवानी, राज्यसभा टेलीविजन के लिए।